नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे अजीज़ दोस्तों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलामु अलैकुम। आप लोगों की बड़ी मेहरबानी है, आपने शफ़क़त फरमाई है। मेरे वालिद गिरामी की रस्म कुलखानी का ख़त्म कुलखानी आपने मेहरबानी फरमाई है। अल्लाह पाक अपने फरिश्तों से पूछता है, कहाँ से आ रहे हो? फरिश्ते अर्ज करते हैं, या अल्लाह, हमने एक माजरा देखा, एक मामला देखा, चंद लोग इकट्ठे थे, तेरा और तेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र हो रहा था। अल्लाह फरमाता है, मेरा और मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फलां जगह फलां मकाम पर फलां आदमी मेरा और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र कर रहा था। हजरत क़िबला मुफ्ती आज़म पाकिस्तान पीर गुलाम मोहिउद्दीन साहब ने जिस ख्वाब का जिक्र किया, मैं तफसील से 2 मिनट के अंदर आपके सामने पेश करता हूँ। 1996 में मेरे एक क्लास फेलो मेरे वालिद साहब से लाहौर में मिले, कोई आधे घंटे की मुलाकात हुई। मुलाकात के बाद वो दोस्त किसी सिलसिले में, किसी जॉब के सिलसिले में मुल्क से बाहर चले गए। मेरे साथ, मेरे भाई के साथ, बड़े भाई मेरे मोहम्मद रिलाले का साहब, उनके साथ भी राब्ते में ना रहे। 1996 मैं आपको बात कर रहा हूँ, अप्रैल 1996। मेरे वालिद साहब 85-80 से कुछ महीने ऊपर उनकी एज है। वो हमें हमेशा कहा करते थे, बेटा मुझ पे तो नमाज अभी फर्ज भी नहीं हुई थी, तो मैं अपनी वालदा के साथ तहज्जुद के वक्त खड़ा होकर नमाज पढ़ा करता था। अभी तो मैं 7 साल का भी नहीं था जब मुझे बाद में शऊर आया कि 7 साल के बच्चे को कोशिश करो कि वो नमाज पढ़े, 12 साल के बच्चे को जबरदस्ती से पढ़ाओ। बेटा ये तो मेरा कोई कमाल नहीं है, तो अल्लाह का करम है, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का करम है कि मुझे तौफीक दी। मैं आज आपके सामने कहूँ ना अल्लाह, तो ये अल्लाह का फजल है कि उसने मेरे मुंह से अल्लाह निकलवाया। वरना मेरा दिमाग इससे पहले माऊफ हो सकता है, मेरी जुबान इससे पहले शल हो सकती है, मेरी इससे पहले सांस निकल सकती है। मैं कहूँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो ये अल्लाह का फजल है। भाइयों, मैं आपके सामने उस ख्वाब का जिक्र इसलिए करता हूँ कि हम सुन्नियों का अकीदा इससे मुकम्मल होता है, हमारे अकीदे को तक़वियत मिलती है। मैंने अपने बाप को जिस करब में देखा, 72, 73, 75 साल मेरे पैदा होने से पहले और मेरे हाथों में फौत होने तक उन्होंने दुरूद पाक वज़ू की हालत में अत्तहियात पर किबला रुख होकर बाअदब 18,000 मरतबा रोजाना पढ़ा। और हमेशा ये कहा, फजर के वक्त वजू करते थे, इशा उसी वजू से पढ़ते थे। हम डॉक्टर्स के पास लेके जाते थे, डॉक्टर्स कहते थे आपको दवाइयां देते हैं, आपके गुर्दों में सोजिश है, आपके अंदर सॉल्ट रुक रहा है दवाइयों का, आप पानी क्यों नहीं पीते? वो कहते थे, डॉक्टर साहब मैं पानी पीऊँ तो पेशाब आता है। तो डॉक्टर साहब कहते थे पेशाब आता है तो पेशाब करें, अगर आपको पेशाब में कोई प्रॉब्लम है, कोई गदूदे हैं, कोई प्रोस्टेट का मसला है, तो हमको डॉक्टर की तरफ रेफर करते हैं, उनसे जाके इलाज करवाएं। वो कहते थे नहीं अल्हम्दुलिल्लाह पेशाब में कोई मसला नहीं है, डॉक्टर साहब पेशाब तो आता है, ठीक आता है, लेकिन पेशाब से वजू टूटता है। तो डॉक्टर साहब कहा करते थे फिर वजू करें। वो कहते डॉक्टर साहब आपको इस बात का नहीं पता, हमारे पास इतना टाइम नहीं है। सारी जिंदगी मेरे वालिद साहब ने एक फुल्का खाया, 2 या 3 गिलास 24 घंटे के अंदर पानी पिया और कोशिश की कि हर वक्त मैं बावजूद रहूं। इशा के बाद कुछ देर आराम करते थे ताकि मैं दोबारा उठकर तहज्जुद पढ़ूं, फिर तहज्जुद के बाद फिर सो जाते थे ताकि मैं दोबारा उठ के फजर पढ़ूं। और अक्सर हम कमरे में, कोई भी हम में से भाई या बहन या वालदा तो पास ही होती थी, हमें से अगर कोई सोना चाहता था कमरे में उसी बेडरूम में, तो हम रात को ये माजरा देखते थे, वो रात को रोते थे। और हम सुबह पूछ लेते थे नाश्ते में, कहा जी रात को तो आप फिर रो रहे थे, कल रात भी आप रो रहे थे, आज मेरी बारी थी मैं सोया आपके पास, आप फिर रो रहे थे। वो कहते थे बेटा तुम्हें नहीं पता, शैतान बड़े बड़े तरीकों से वार करता है। जब तुम नमाज पढ़ने मस्जिद जाओगे तो वो कहेगा देख तू ही तो है इस पूरे मोहल्ले में जो मस्जिद में नमाज पढ़ने जा रहा है, और कौन गया, एक ये उसका वार है। फिर तुम वजू करोगे, वो कहेगा देख तेरा वजू करना क्या बात है, तेरे जैसा वजू तो मुफ्ती साहब ने भी नहीं किया, फिर उसका एक वार है। बेटा मैं नहीं जानता, मैंने दुरूद पाक पढ़ा, मैंने नमाज पढ़ी, मैंने रोजा रखा, मैंने जिक्र किया, मैंने नफली इबादत की। शैतान ने अगर 1 करोड़वां हिस्सा में मेरे दिल में गरूर का डाल दिया कि तू तो बख्शा गया, तो बेटा अल्लाह मुझे पीस के रख देगा। अल्लाह को गरूर पसंद है, उसकी शान है, वो मुतकब्बिर अल्लाह है।
وہ قہار ہے، جبار ہے، اس کی مخلوق کی حکمت، اس کی مخلوق کے اوپر اس کی حکمت سب اس کی ہے، اس نے خلق کیا، اس نے یہ سب کچھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان بیان کرنے کے لیے خلق کیا ہے۔ بیٹا میرے دل کو اطمینان تب ملے گا، میرے دل کو سکون تب ملے گا جب مجھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب ہو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہو، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مجھے کم سے کم اتنا کہہ دیں کہ یہ میرا غلام ہے۔ کم سے کم میں 14 صدیاں بعد آیا ہوں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم 14 صدیاں دنیا سے، ظاہری دنیا سے پردہ فرما گئے ہیں، میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کیسے نصیب مجھے ہوگی، مجھے تسلی کیسے ہوگی؟ حضرت ہم ساری زندگی والد صاحب کے ساتھ ہماری آؤٹنگ کہیں بھی باہر جانا تو یہی ہوتی تھی کہ وہ کسی اللہ والے کے پاس جا رہے ہیں، ہم بچے ہوتے تھے، ساتھ کوئی نہ کوئی ڈرائیور ہوتا تھا، ہمیں یہ ہوتا تھا چلو وہاں سے آئس کریم کھائیں گے، چلو وہاں سے کچھ دہی بلے کھائیں گے، کچھ سموسے کھائیں گے۔ تو وہ جس بھی اللہ والے کے پاس جاتے تھے وہ کہتے تھے کہ آپ اتنا ذکر یہ کیا کریں، وہ کہتے تھے میں 3000 مرتبہ روزانہ کرتا ہوں۔ وہ کہتے تھے کہ آپ سورہ یاسین 200 مرتبہ پڑھے تھے، وہ کہتے تھے میں تو 300 مرتبہ روزانہ پڑھتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں سورہ واقعہ 10 دفعہ پڑھتے ہیں، وہ تو کہتے ہیں میں عشاء کے بعد ہی پڑھتا ہوں 10 مرتبہ، فجر کے بعد ہی پڑھتا ہوں، ظہر کے بعد پڑھتا ہوں۔ اکثر یہ ہوتا تھا کہ اللہ والے کہتے تھے پھر آپ ہمارے پاس کیا لینے آئے ہیں، پھر آپ ہمیں بتائیں آپ کا آستانہ کدھر ہے، ہم وہاں پہ آتے ہیں۔ یہ اکثر ہوتا تھا۔ تو 6 مہینے پہلے فوت ہونے سے 6 مہینے پہلے وہ جو میں نے بات چھوڑی تھی اس کو کنٹینیو کرتا ہوں۔ اس ہمارے دوست نے ہم تک رابطہ کیا، کسی وجہ سے ہم اس کا فون نہ اٹھا سکے، وہ پھر ہمارے کزن سے اس نے رابطہ کیا اور اس نے کہا کہ میں نے خواب دیکھی ہے، خواب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ خالد لالے کو کہہ دو کہ تم میرے سچے غلام ہو۔ جب یہ بات میرے والد صاحب کو پتہ لگی، میں آپ کو ابہام نہیں کرنا چاہتا، میں اس عقیدے کو، مسلک کو، اپنے نبی کی شان کو بیان کرنا چاہتا ہوں۔ آپ یقین جانیں میرے والد کا رنگ سفید ہو گیا۔ یہ میرے چچا بیٹھے ہیں امی محمد احمد لالے کا، میرے ماموں بیٹھے ہیں راجہ جنید خالد صاحب، راجہ سلطان جاوید صاحب، میرے تایا بیٹھے ہیں میاں منظور احمد لالے کا صاحب۔ یہ لوگ اس بات کے گواہ ہیں کہ ایک طرف ساری زندگی کا رویہ اور ایک طرف ان 6 مہینوں کا رویہ۔ آپ انہی سے پوچھ لیں، ان کے چہرے پہ ایک اطمینان آ گیا، ایک پیار آ گیا، ایک سکون آ گیا، ایسے لگتا ہے جیسے اندر بھڑکی ہوئی آگ کو آسرا مل گیا۔ انہیں یہ تھا کہ میرا سب کچھ ضائع ہے، جو اب تک مجھے سرکار کی طرف سے کوئی اشارہ نہیں ملا، میری 75 سال کا درود پاک پڑھا، میری نمازیں نوافل اللہ نے قبول نہیں کی، لیکن جب آخری 6 مہینے میں ان کو یہ دلیل ملی، اور وہ ہم سے ڈسکس نہیں کرتے تھے، ہر کسی سے ہنس کے ملتے تھے، کھل کے ملتے تھے، ہر کسی سے پیار کرتے تھے۔ دوستو میں اس ساری بات کو بائنڈ اپ کرتا ہوں کہ ہمارے نبی ہیں۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ میں اللہ خود فرماتا ہے میں اور میرے فرشتے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھتے ہیں۔ اے ایمان والو، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو تم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام پڑھا کرو۔ یہ اللہ نے نہیں فرمایا کہ جب نبی زندہ ہے تب درود و سلام پڑھنا، جب نبی ظاہری دنیا سے پردہ فرمائے درود و سلام بند کر دینا۔ نہیں، مقبول عبادت اگر دنیا میں کوئی ہے، ایسی کوئی عبادت جو آپ پڑھو اور آپ کو یقین ہو کہ یہ میری قبول ہے، تو صرف درود پاک ہے۔ آپ نماز پڑھیں، روزہ رکھیں، حج کریں، زکات کریں، کچھ پتہ نہیں ہے قبول ہوگی نہیں ہوگی، لیکن آپ نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم، یہ مقبول ہے۔ اگر ہم یہ عقیدہ دل میں کریں کہ یہ قبول نہیں ہے، ہمارا ایمان کیا؟ والد صاحب ہمیشہ فرماتے تھے کلمے کا مطلب سن لو، سمجھ لو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، نہیں کوئی معبود اللہ کے سوا، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے رسول ہیں، موجود ہیں۔ رسول تھے نہیں، رسول ہیں، ہر زمانے کے لیے ہیں۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شانیں تو براء البراء ہیں، ہم کس چیز کو بیان کریں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کسی ایک بات کو دیکھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج کا واقعہ دیکھ لیں۔ یہ کائنات، یہ دنیا اللہ نے بنائی ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے۔ میری دعا ہے میرے والد کا یہ سبب بنا، آپ لوگوں نے ختم گل شریف میں تشریف لائے، یہاں پر اللہ کا اور اللہ کے پیارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہوا۔ اللہ پاک آپ کی بھی حاضری قبول فرمائے اور میری بھی حاضری قبول فرمائے۔ آپ لوگوں میں سے نہ جانے کون سا اللہ کا ولی بیٹھا ہے یہاں پر جس کے صدقے اللہ سب کے گناہ معاف فرما دے۔ آخر میں درود شریف پڑھے، اس کے بعد مفتی صاحب صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ
बुलंद आवाज होके सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल वसल्लम अलैका या हबीबल्लाह। 1400 साल के बाद हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना सर तो ना दे सके, आज अपने गले खुल के सरकार की शान बयान करो। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इंशाअल्लाह अल्लाह के फरिश्ते आपका और मेरा इस दुरूद पाक पढ़े के दुआ होंगे और इंशाअल्लाह हमारी हाज़िरी अल्लाह की बारगाह में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अल्लाह की मेरी दुआ है हर बंदे को ख्वाब में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब हो, हर बंदे को रोज़े महशर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शिफाअत नसीब हो। हम अपनी एक चीज़ है शिफाअत, हम अपने गुनाहों से अपने अमलों से नहीं बख्शे जा सकते, हम गुनाहगार हैं। पूरी महफिल का सबसे कमीना तरीन और गुनाहगार इंसान है, हम नहीं बख्शे जा सकते, लेकिन हमारे गुनाहों को अल्लाह नहीं देखना, अल्लाह ने निस्बत को देखना। शिफाअत किधर से हो रही है? शिफाअत कौन कर रहा है? वो मिसाल है कुत्ता तेरा नहीं तेरे सही ना मुंह मारता है, पंजाबी की मिसाल है। माजरत के साथ मैं आपके पेश की है। अल्लाह ने हमें नहीं देखना, हमारे गुनाहों को नहीं देखना। अल्लाह ने कहना कि उम्मती किसका है? ये हम उस नबी की उम्मत है जिसकी उम्मत का रश किया नबियों ने कि या अल्लाह नबूवत नहीं चाहिए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बना। हम उस नबी की उम्मत है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान बराउल बरा है, ये दुनिया बाइसुल वजुल कायनात है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर अल्लाह ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा ना फरमाना होता तो कुछ भी ना होता, ना ये वक्त होता, ना ये दोज़ख होती, ना ये जहन्नम होती, कुछ भी ना होता, ना कोई जन्नत होती। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाइसुल वजुल कायनात है। अल्लाह ने हुज़ूर को दुनिया में भेजा, साया अपने पास रखा। हुज़ूर की शानें कौन कौन सी बयान करें, ना कोई बयान कर सका ना कर सकते। मुफ्ती आज़म नहीं बयान कर सकते तो मैं जाहिल अनपढ़ आदमी आपके सामने क्या बयान करूँगा। आपको ख्वाब बयान करने का मकसद ये था कि बंदो, अल्लाह के बंदो, मेरे भाइयों, मेरे बाप ने 75 साल 76 साल दुरूद पाक पढ़ा है, उनको इशारा मिला है कि खालिद दाले का तो जाके कह दो कि तुम मेरे सच्चे गुलाम हो। मैं यहाँ पर बात लोगों को जानता हूँ जिनको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत हुई है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनको बहुत कुछ बयान फरमाया है। हमने मर जाना है, हमारी शिफाअत सिर्फ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमानी है। ज़्यादा से ज़्यादा जो भी दुरूद पाक आपको आता है अपना मामूल बना लें, पूरा जिक्र किया करें, चलते फिरते पाक हालत में रहें, अपना पूरा जिक्र करें। बाकी जो दुनिया के मामलात हैं जैसे आपके चल रहे हैं वैसे चल रहे हैं, बाकी वो सब अल्लाह के सुपुर्द है। अल्लाह अपने नबी के सदक़े हमारी शिफाअत फरमाएगा, हमारे अमल कुछ नहीं है। वास्सलाम।